it's you, yeah. कोरिया के अंजू नाम के गांव में किम नामी एक शख्स रहता था। जब से इसने होश संभाला और दुनिया को समझने लगा, कभी इसने पैसा कमाने के लिए कोई काम नहीं किया। इसका दिन इधर उधर गप्पे हाँकने या खेल कूद में गुजरता। एक वक्त ऐसा आया जब उसके पास एक फूटी कौड़ी भी ना रही। उस वक्त उसने गांव से दूर रहने वाले अपने एक रिश्तेदार के पास जाने का इरादा किया। वो रिश्तेदार बहुत अमीर था, उससे 2-4 हज़ार रुपये मांगना आसान था। किम बगैर किसी झिझक के इसके पास चला गया और बगैर किसी शर्म और हिचकिचाहट के इसने अपने अमीर रिश्तेदार से 2,000 रुपये मांगे। किम की हालत देखकर रिश्तेदार को इस पर तरस आ गया और इसने इससे हमदर्दी ज़ाहिर की और उसको फ़ौरन 2,000 रुपये दे दिए। किम रुपये पाकर दिल ही दिल में खुश होता हुआ अपने गांव की तरफ रवाना हो गया। रास्ते में एक नदी आती थी और किम को उस नदी को पार करना था, इसलिए वो कश्ती के इंतज़ार में नदी के किनारे बैठ गया। वहाँ इसने अपने सामने एक अजीब नज़ारा देखा। एक नौजवान मर्द नदी के किनारे की चट्टान पर खड़ा होकर नदी में कूदने की कोशिश कर रहा था और पास खड़ी हुई एक नौजवान औरत इसका कोट पकड़कर इसे पीछे खींच रही थी। इसके बाद वो नौजवान औरत पानी में कूदने लगी और वो नौजवान मर्द इसका हाथ पकड़कर इसे रोकने लगा। ये नज़ारा देखकर किम को बहुत हैरानी हुई कि ऐसा क्यों कर रहे हैं। उसने पास खड़े एक बूढ़े शख्स से पूछा कि ये दोनों क्या कर रहे हैं। बाबा, आखिर ये दोनों क्या कर रहे हैं? ये नौजवान जहाँ काम करता है वहाँ हिसाब में कुछ गड़बड़ हो गई है और 2,000 रुपये की कमी हो रही है। मालिक ने कहा है कि अगर 2,000 रुपये जमा ना किए गए तो नौजवान को खुदकशी करने के अलावा और कोई चारा नहीं। इसलिए नौजवान नदी में डूबने लगा था, मगर उसकी बीवी उसे ऐसा करने से रोक रही थी। बीवी ये भी धमकी दे रही थी कि अगर उसकी बात ना मानी तो वो नदी में उससे पहले कूदकर जान गंवा देगी। नौजवान जोड़े की ये मुसीबत देखकर किम का दिल पिस गया और वो अपना दुख भूल गया। उसने अपने पास से 2,000 रुपये उन्हें दिए और खुद खाली हाथ अपने गांव को चल दिया। उस जोड़े ने इसका नाम और गांव पूछा, लेकिन इसने इनको अपना पता इतना ही बताया कि अंजू का किम, इसके सिवा इसने और कुछ नहीं बताया। किम खाली हाथ घर पहुंचा, इसलिए इसकी गरीबी वैसी की वैसी ही रही। इसके बाद वो एक बुद्ध बख्शू के पास आने जाने लगा। इसके पड़ोसियों को शक गुजरा कि वो बुद्ध का पीरू ना हो जाए, लेकिन उसने अपना मजहब नहीं बदला, बल्कि इस बख्शू को इसने अपना गुरु मान लिया। कुछ बरस और इसी तरह गुजर गए। किम को मालूम होने लगा कि उसका आखिरी वक्त नज़दीक आ गया है। इसने अपने बेटे को बुलाया और इसे बताया कि इसके मरने पर इसकी आखिरी रस्म किस तरह अदा करनी है। बेटा, जब मैं मर जाऊं तो मेरी मैयत बख्शू के पास ले जाना और उसकी हदायत के बगैर मेरे जिस्म का कुछ ना करना। ये मैं तुम्हें कड़ी हदायत दे रहा हूँ। किम का लड़का नहायत फर्माबरदार था। फिर बाप की आखिरी वक्त की हदायत भी तो थी, इसलिए इसने उसकी ख्वाहिश के मुताबिक ही काम किया। बाप के मरने का इसको बहुत दुख हुआ, फिर भी गम को दबाकर इसने अपने बाप के मुर्दा जिस्म को एक कपड़े में लपेटा और इसकी गठरी बनाकर कंधे पर रख दी और बुद्ध बख्शू की तलाश में योंगन पहाड़ी की चोटी की तरफ चल दिया। बहुत ऊंचा चढ़ने पर इसको बख्शू की कुटिया दिखाई दी। वो इस बोझ को लिए हुए बड़ी मुश्किल से वहां पहुंचा। बख्शू समाधि लगाकर बैठा हुआ था। समाधि टूटने पर बख्शू ने लड़के को देखा और इससे मुखातिब होकर कहा, बच्चे, इस घाटी में जो ऊंची हवेली दिखाई देती है, इसको गिराकर इसके पीछे जो सपाट जमीन निकलेगी, वहाँ तेरे बाप को मिट्टी देनी चाहिए। बख्शू की इस बात से लड़का घबरा गया। इसने अपने कंधे का बोझ नीचे रख दिया और माथे का पसीना पोंछने लगा। बख्शू की बात सुनकर उससे ठेस पहुंची कि बाप के बेजान जिस्म को इतनी दूर से ढोकर यहाँ तक लाया और अभी तक ये भी नहीं पता कि इसकी आखिरी रस्म कहाँ अदा होगी। वो जो ऊंची इमारत दिखाई देती थी,
اس کو گرانے کے بعد جو سپاٹ زمین تیار ہوگی وہاں اس کی سماعت بنائی جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے اس عمارت کو خریدا جائے پھر اس کو گرایا جائے۔ یہ سب کھٹرا اور اکھاڑ پچھاڑ کس لیے؟ کہیں بخشو میرے ساتھ ہنسی مذاق تو نہیں کر رہا؟ وہ اپنے دل ہی دل میں سوچنے لگا۔ پھر اس نے بخشو کے چہرے کی طرف دیکھا تو اسے ایسی کوئی علامت دکھائی نہیں دی۔ اس نے اشارے سے کہا کہ مردے کو یہاں چھوڑ کر وہ اس کے پیچھے پیچھے آئے۔ آہستہ آہستہ اب اندھیرا بڑھ رہا تھا۔ جب وہ دونوں اس خاص حویلی کے نزدیک پہنچے تو کافی اندھیرا ہو چکا تھا۔ حویلی کی چار دیواری بہت اونچی نہیں تھی۔ بخشو نے اس لڑکے سے کہا کہ وہ اس کی پیٹھ پر چڑھ جائے اور دیکھے کہ دوسری طرف کیا ہے۔ بخشو کی اس بات سے لڑکے کو حیرانی ہوئی، کیونکہ کوریا میں یہ مانا جاتا ہے کہ دیوار کے پیچھے دیکھنے کا نتیجہ برا ہوتا ہے۔ بخشو کی پیٹھ پر چڑھ کر جب اس نے دیوار کی دوسری طرف دیکھنے کی کوشش کی تو بخشو نے اسے اتنے زور کا دھکا دیا کہ وہ دوسری طرف کی جھاڑیوں میں سر کے بل گرا، سر نیچے اور پاؤں اوپر۔ یہ اس کا حال تھا۔ اسی حال میں ہر شخص اسے چور سمجھ سکتا تھا اور اس سے اپنی مرضی کے مطابق پیٹ سکتا تھا۔ وہاں پڑے پڑے اس نے گھر کی طرف دیکھا۔ اس کو دکھائی دیا کہ دروازے سے ایک عورت باہر آ رہی ہے۔ وہ آگے آئی اور چبوترے پر آ کر بیٹھ گئی۔ اس مادی کے سامنے اس نے ہاتھ جوڑے اور کچھ مانگنے لگی۔ آہستہ آہستہ اس کی آواز اونچی ہوتی گئی۔ وہ عورت کہہ رہی تھی، اے بھگوان، جس دیوتا جیسے انسان نے میرا اور میرے شوہر کا بھلا کیا ہے، اس کا دیدار کرا دے۔ اس آدمی کا نام کیم ہے، اس کا دیدار کرا دے۔ یہ سن کر وہ نوجوان جھٹ پٹ اپنے کپڑے جھاڑ کر اٹھ بیٹھا۔ اس نے اپنے باپ کے بارے میں یہ بات سن رکھی تھی۔ آس پاس اگرچہ اندھیرا تھا پھر بھی اس کے سر پر روشنی پڑ رہی تھی۔ اسے اٹھنے کی کوشش کرتے دیکھ کر گھر کے نوکروں نے اسے پکڑ لیا اور گھر کے مالک کے سامنے لے آئے۔ اس نے پوچھا، تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں انجو کا کیم ہوں۔ میں اپنے مردہ باپ کی آخری رسم ادا کرنے کے لیے یونگین آیا ہوں۔ کیا کہا؟ انجو کا کیم، جس نے ہمیں نجات دلائی اور دوسری زندگی دی؟ اوہ، تمہاری تو شکل بھی اس سے ملتی جلتی دکھائی دیتی ہے۔ کیا تم اس کے بیٹے ہو؟ ہاں، میں کیم کا بیٹا ہوں۔ مالک نے کہا، اے بھگوان، تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ ہم جسے اتنے سالوں سے ڈھونڈ رہے تھے وہ آخر کار آج مل ہی گیا۔ اے نوجوان، تم ہمارے لیے ہمارے بیٹے کے برابر ہو۔ تمہارے باپ کی مہربانی سے ہم اتنے زیادہ خوشحال ہوئے ہیں اور یہ شان و شوکت اسی کی مہربانی کا پھل ہے۔ اپنی جائیداد کا آدھا حصہ ہم نے تمہارے لیے پہلے سے ہی الگ کر رکھا ہے۔ شکر گزاری سے اس کا دل بھر آیا اور وہ کچھ نہ بول سکا۔ اپنے باپ کی نیکی کی بدولت آج اس کی سب مصیبتوں کا خاتمہ ہو گیا تھا۔ پیارے بچوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو اسے لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو سو مچ۔